वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिहि व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़िहिन नारुल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अुनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमान वजअलना हुदातम मुहतदीन। सुबहानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तमाम तारीफ़ें बड़ाई बुज़ुर्गी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक व ज़ेबा है, जो सारे जहां का अकेला पालनहार व परवरदिगार है। दरूद नाजिल हो सारे नबियों रसूलों पर, खुसूसन आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जहन्नम के अज़ाबात इस उन्वान पर कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करने के लिए खड़ा हूँ। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला मुझे हक़ बोलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हम सब को इन बातों को सुनने के बाद अल्लाह का डर खौफ अपने दिल में पैदा करके जहन्नम से बचने और जन्नत का तोशा तैयार करने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मुझसे पहले अभी मेरे भाई शेख अब्दुर्रहमान तेलुगु दाई गुंटूर से काफ़ी दूर से यहाँ तक तशरीफ़ लाए, जन्नत और जन्नत की नेमतों के बारे में तेलुगु में बड़े प्यारे अंदाज में आपके सामने बता रहे थे। जन्नत सुनकर खुश नहीं हो जाना कि चलो भाई हमें पक्के अहले हदीस मौलाना जन्नत के बड़े बड़े ख्वाबा दिखा डाली, अब जाती रहे हमें डायरेक्ट जन्नत में। जहन्नम के अजाब से पहले डरना। जहन्नम एक ऐसा गड़ा है, ऐसा अजाब है, अल्लाह ताला इस जहन्नम के ज़रिए अपने नाफरमान बंदों को अजाब देता है। वो जिसे चाहता है अजाब देता है, जिसे चाहता है जन्नत में दाखिल करता है। वो सारी मखलूक को अजाब देते हुए भी जालिम नहीं बन सकता। वो सारी मखलूक को जन्नत में अगर दाखिल कर दे तो ये उसका बहुत बड़ा फजल व करम होगा। हम सब की ये तमन्ना और दुआ है कि अल्लाह हम सबको जहन्नम जैसे अजाब वईद से, जहन्नम जैसे ख़तरनाक अजाब से मामून व महफूज करते हुए जन्नत में जन्नतुल फिरदौस अल्लाह नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, ये जहन्नम वो जहन्नम है जिसके बारे में आज से 1450 साल पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इसकी वईद, इसके अज़ाबात और इसकी कैफियत बता कर गए हैं। ये जहन्नम जिसकी आग की तपिश दुनिया के आग से 69 दर्जे हरारत ज़्यादा रखने वाली जहन्नम। दुनिया की आग इंसान बर्दाश्त नहीं करता, दुनिया की आग इंसान बर्दाश्त नहीं करता। जहन्नम की आग इससे 69 दर्जे हरारत में ज़्यादा, जिसकी एक चिंगारी पूरी दुनिया को जलाकर राख करने के लिए काफ़ी है। ऐसी जहन्नम से अल्लाह ताला हम सबको डराता है। ये जहन्नम जिसके अंदर जब इंसान को अल्लाह डालेगा, लिबास आग का, बिछोना आग का, बिस्तर आग का, ओढ़ना आग का, और उसकी ज़िंदगी आग पर मुश्तमिल रहेगी। और ये जहन्नम जिसमें अल्लाह तबारक व तआला बड़े बड़े सांप बना रखा है, बड़े बड़े बिच्छू अल्लाह पैदा करके रखा है, आग के बड़े दरिया हैं, इसमें पीने के लिए खून और पीप है जहन्नमियों का, खाने के लिए ज़क़ूम नामी कड़वा जहरीला दरख्त है,
जिसे तौहर का दरख्त कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपनी ज़िंदगी में कहते थे, अंज़रतुकुमुन्नार, अंज़रतुकुमुन्नार, लोगों मैं तुमको जहन्नम की आग से डरा दिया, लोगों मैंने तुम्हें जहन्नम की आग से डरा दिया, डर जाओ अल्लाह की जहन्नम से। इत्तकुन्नार वलो बिशिक्कि तमरतिन, एक खजूर ही सही अल्लाह के रास्ते में देकर जहन्नम से बच जाओ। अल्लाह के नबी का बार बार ऐलान ज़िंदगी में। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, याद रखना, ये जहन्नम जिसमें इंसान को जब डाला जाएगा तो उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे से फरिश्तों के ज़रिए बोलने लगाएगा, हाज़िहिन नारुल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, ये वो जहन्नम है जिसका तुम इनकार करते थे दुनिया में। हाज़िहिन नारुल्लती कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, यही वो आग है जिससे तुम झुटलाया करते थे, इनकार किया करते थे। सूरह तूर की 14 नंबर की आयत है ये। यही वो आग है, चखो इस आग का मज़ा जिसका तुम मजाक उड़ाते थे, जिसे तुम झुटलाते थे। वैलु यौमइज़िन लिल मुकज़्ज़िबीन, अल्लाह ताला सूरह मुरसलात की 15 नंबर आयत में कहता है, बर्बादी है झुटलाने वालों के लिए, बर्बादी है इनकार करने वालों के लिए, वैल नामी जहन्नम है ऐसे मजाक उड़ाने वालों के लिए। आज इसी जहन्नम का ईंधन तुमको बनाया जाएगा। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह ताला कुरान मजीद में जिस अंदाज से जहन्नम के बारे में डराया, अल्लाह कहता है जब जहन्नम लोग देखेंगे चेहरे इनके सियाह हो जाएंगे कि इंसान की गोश्त, हड्डियां और इसके सारी चमड़ियां जलाकर 1 सेकंड में राख कर देगी। जहन्नम की आग इतनी भयानक है, न जिंदा जीने देगी, न उसे सुकून से मरने देगी, न वो जी पाएगा न वो मर पाएगा। जहन्नम की आग इंसान को चुकना चूर करके रख देगी। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में कहता है, इस जहन्नम में काफिरों को औंधे मुंह के बल अल्लाह तबारक व तआला डालेगा और इस जहन्नम के अंदर शोर गुल लोग सुनेंगे। इतना भयानक जहन्नम, एक बार अजाब के लिए सांप ने उसे डस लिया, बिच्छू ने उसे डस लिया, 40 साल तक इस सांप के जहर से चीखेगा, चिल्लाएगा, अजाब से तड़पते रहेगा। एक एक जहरीले सांप का असर 40-40 साल तक जहन्नम के अंदर अल्लाह ताला देगा। जहन्नमियों को अल्लाह तबारक व तआला जब इंसान को जहन्नम में घसीट कर लाया जाएगा, जब क़यामत के मैदान में अल्लाह कहेगा वो उज़लिफ़तिल जहन्नम, जब जहन्नम को करीब किया जाएगा, अल्लाह के नबी कहते हैं जहन्नम के 70,000 जंजीरें होंगी, हर जंजीर को 70,000 फरिश्ते पकड़कर घसीटेंगे। मतलब 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते पकड़कर घसीटेंगे जहन्नम को। उस जहन्नम के अंदर इंसान को अल्लाह तबारक व तआला आग का तोख बनाकर डालेगा। आग की बेड़ियां, आग की जंजीरें पैरों में अल्लाह तबारक व तआला पकड़कर इनको जकड़ देगा और डालकर इनको पटक देगा। और जहन्नम के अंदर एक सऊद नामी बड़ा पहाड़ है। सऊद, स्वाद आइन वऊ दाल, सऊद। दुनिया में जितने अकड़ने वाले होंगे, सीना तान कर चलने वाले होंगे, तकब्बुर करने वाले होंगे, अल्लाह ताला सऊद नामी पहाड़ पर चढ़ने का अजाब मुंतखब कर देगा। इस सऊद नामी पहाड़ पर चढ़ते हुए जहन्नमियों को 70,000 साल लग जाएंगे। जब वो ऊपर चढ़ेंगे उनको मार कर फरिश्ते फिर नीचे गिराएंगे, फिर इनको पहाड़ चढ़ने का अजाब देगा। क्यों? आपने कभी पहाड़ चढ़ा है? जब इंसान पहाड़ चढ़ता है तो अपनी कमर नीचे झुका के टेक की जानिब झुक झुक के, दरख्त पकड़ के, पत्थर पकड़ के झुक झुक के चढ़ता है। दुनिया में जितने आंकड़े थे, जितना सीना तान के चले थे, अल्लाह कमर झुका कर अजाब देगा सऊद नामी पहाड़ का। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, वो जहन्नम इतनी भयानक है कि उसके सर पर डाला हुआ पत्थर 70 साल की मसाफत के बाद उसके तल को पहुंचा, जिसकी आवाज़ ने नबी और सहाबा को हैरान कर दिया। उस जहन्नम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला
بہت سارے فرشتوں کو منتخب کر دیا آگ کا عذاب بھڑکا کر لوگوں کو دینے کے لیے، اور اس جہنم کے سب سے ہلکا عذاب آگ کی جوتیاں ابو طالب کو پہنائی جائیں گی، جس سے ان کے سر کے اندر کا بھیجا ہانڈی کا سالن جیسے پکتا ہے ویسے پکنے لگے گا۔ یہ ہلکا عذاب ہوگا، سخت سے سخت ترین عذاب کتنا بھیانک نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں جہنم میں جب انسان کو لا کر ڈالا جائے گا، اس کا بدن اتنا بڑا کہ ایک منہ کے اندر کا دانت احد پہاڑ کے برابر کا ہوگا۔ جہنمی آدمی کے بیٹھنے کی جگہ مکہ اور مدینے کے درمیان 410 کلومیٹر کے فاصلے کے مانند ہوگی۔ جہنمی آدمی کے دو کندھوں کے درمیان 70 سال کی مسافت کا فاصلہ ہوگا۔ اگر کوئی آدمی جہنمی آدمی کے کان کے نیچے کاندھے کے کنارے گھوڑا دوڑاتا جائے، 70 سال لگیں گے کاندھے کے کنارے سے کان کے نیچے آنے میں۔ اتنا بڑا جسم اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دے گا، اور اللہ تعالیٰ انسان کے بدن کی چمڑی 42 ہاتھ موٹی بنائے گا، جو ہر سیکنڈ میں جلا کر راکھ کرے گا، دوسرے سیکنڈ میں نئی چمڑی اللہ چڑھائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان وہاں پر جہنم کو دیکھ کر روئے گا، جہنمی روئیں گے، روتے روتے آنکھ سے آنسو ختم ہوں گے، خون نکلنا شروع ہوگا، اتنا خون نکلے گا جہنمی آدمیوں کے آنسو ندی نالے جیسے بہنے شروع ہوں گے۔ اگر کوئی ان نالوں میں کشتی چلانا چاہے آرام سے کشتی چلا پائے گا۔ لوگوں، میرے امتیوں، جہنم میں رونے سے بہتر ہے دنیا میں رو لو، اللہ کے عذاب سے ڈر جاؤ، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے لن یلج النار، اللہ اس آدمی کو جہنم میں نہیں داخل کرے گا من بکا من خشیت اللہ، جو اللہ کے خوف میں دنیا میں روئے گا، اللہ کے ڈر سے دنیا میں روئے گا، اللہ اسے ہرگز جہنم میں نہیں داخل کرے گا۔ اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں قیامت کے میدان میں عرش الہی کے نیچے 7 لوگوں کو جگہ دے گا، ان میں کا ایک وہ بھی آدمی ہوگا وَرَجُلٌ فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ، وہ آدمی بھی اللہ کے عرش کا سایہ پائے گا جو اللہ کے ڈر سے اپنی آنکھوں سے آنسو نکالے گا، اللہ کی جہنم سے روئے گا، عذاب قبر سے ڈر جائے گا، اللہ کے خوف سے روئے گا، قیامت کی پکڑ سے روئے گا، قیامت کی ذلت سے روئے گا، جہنم کے آگ کے عذابات کو یاد کر کے روئے گا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں ایک اونٹنی کا دودھ تھن سے نکالنے کے بعد واپس تھن میں جانا جتنا امپاسبل ناممکن ہے، اتنا ناممکن اللہ کے خوف میں رونے والا توحید پرست جہنم میں جانا اتنا ناممکن ہے۔ یہ مثال خود اللہ دے کر کہتا ہے۔ اور اس جہنم کے اندر اللہ تبارک و تعالی جہنمی آدمیوں کو جو پانی پینے کے لیے اللہ تبارک و تعالی دے گا، وہ پانی اتنا بدبودار، اتنا زہریلا، نبی کہتے ہیں اس کا ایک خطرہ اگر دنیا میں اللہ ٹپکا دے، پوری دنیا کے لوگ اس کے بدبو سے بے ہوش ہو جائیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ اتنا گرم ہوگا پانی، سر پر ڈالیں گے سر کی کھوپڑی پگھل جائے گی، بھیجے کو ایسڈ کی طرح پگھلا کے رکھ دے گا، پھر بدن میں نکلے گا، سارے بدن کی آنتڑیوں کو کاٹ کر پاخانے کی جگہ سے نکال کر باہر کر دے گا۔ اتنا خطرناک ہوگا وہ پانی جو اللہ تعالیٰ جہنمیوں کو پینے کے لیے دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں ایک ایک جہنمی کو 90 پر 9 سانپ 40 بچھو اللہ تعالیٰ منتخب کر دیا ہے، ہر جہنمی کو ڈسیں گے، ہر جہنمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے عذاب تیار کر دیا ہے۔ زنا کرنے والے مرد، زنا کرنے والی عورتوں کے لیے تندور نامی جہنم اللہ بنا رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سود کھانے والے سود خوروں کو، وڈی کھانے والے بڈی کھانے والے، بدبو کھانے والے اور حرام کا کھانے والوں کو آگ کے دریا میں ڈال کر اللہ تعالیٰ جہنم کے اندر عذاب دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں ڈرو اس آگ سے، ڈرو اس آگ سے۔ اللہ قرآن مجید میں اس آگ کے بارے میں بعض جگہ کہتا ہے نار الکبریٰ، سبح اسم ربک الاعلیٰ میں نار الکبریٰ، یہ بہت بڑی آگ اللہ تعالیٰ نے بتایا۔ سورۃ اللیل میں نارن تلظیٰ، اللہ نے کہا کہ یہ آگ انسان کو لپیٹنے والی ہوگی، کبھی نہیں چھوڑے گی۔ اللہ تعالیٰ سورہ غاشیہ میں کہتا ہے نار حامیہ، یہ آگ
भड़कती हुई होगी, जो शोले मारती होगी, जो जोश मारती होगी, इन नाफरमानों को अल्लाह के पकड़ कर जला कर एक एक सेकंड में राख करके रख देगी। अल्लाह के नबी कहते हैं ला तबकी वला तजर, इस जहन्नम के अंदर सूरह मुदस्सिर की 28वीं आयत में अल्लाह कहता है ना ये जहन्नम इंसान को जीने के लायक छोड़ेगी ना मरने के लायक छोड़ेगी। ला तबकी वला तजर, वहां पर ना कोई जी पाएगा ना कोई मर पाएगा। ला यमूतु फीहा वला यहया, अल्लाह ताला सूरह ताहा की 74वीं आयत में कहता है ना वहां कोई मरना चाहे तो मर पाएगा, जीना चाहे तो जी पाएगा। ना जिंदगी सुकून की ना मौत सुकून की, ऐसी वो जिंदगी रहेगी। अल्लाह तबारक व तआला कहता है ये इस जहन्नम के अंदर एक दारोगा को अल्लाह मुंतखब किया है, उसका नाम मालिक है। ये मालिक है, कहा जाएगा कि इन्नहु मालिकुन खाजिनुल जहन्नम, ये जहन्नम का दारोगा मालिक है जो अल्लाह तबारक व तआला आग भड़का कर तुम्हें दौड़ दौड़ कर चारों तरफ इन आग भड़का कर लोगों को अजाब देने के लिए तय करके रखा है। वहां लोग ये देखकर चीख पड़ेंगे, कहेंगे कि हाय हमारी बर्बादी, कब तक हम ही रहना पड़ेगा। कहा जाएगा कुल्लमा खबत जिदनाहुम सईरा, ये आग जहन्नम की आग जैसे ही धीमे होगी अल्लाह का फरिश्ता इसे भड़का कर तेज कर देगा। और इस जहन्नम की आग के हरारत के बारे में इतना जान लो, दुनिया की सबसे तेज तुंद आग जो ज्वालामुखी हम कहते हैं, आतिश फिशान जिसे कहते हैं, या आग का लावा जिसे कहते हैं, समंदर के किनारे पहाड़ों में फट के अचानक उबल के निकलता है, बहुत ज्यादा हरारत रखने वाला आग का लावा। दुनिया के आग का टेम्परेचर 2000 डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। 2000 सेंटीग्रेड ज्यादा हरारत में, उससे ज्यादा दुनिया की आग का टेम्परेचर नहीं है। लेकिन इससे 69 दर्जे ज्यादा जो अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम की आग के बारे में बताया, अल्लाह तबारक व तआला जिस जहन्नम की आग के बारे में बताया है, ये आग 1,38,000 सेंटीग्रेड हरारत में ज्यादा होगी दुनिया से। 2000 सेंटीग्रेड की हरारत, इंसान उस आग का लावा, आतिशफिशा, ज्वालामुखी के नजदीक जाकर वीडियो नहीं बना सकता। ये नेशनल ज्योग्राफिक चैनल वाले, डिस्कवरी चैनल वाले बहुत दूर खड़े होकर बड़े बड़े कैमरे लेकर जूम करके इसकी वीडियो शूट करके दुनिया वालों को बताते। इसके नजदीक नहीं जा सकते वरना जल जाएंगे। जब दुनिया की आग की ये कैफियत है, अरे दुनिया वालों, फत्तखुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, अल्लाह कहता है डरो उस आग से जिस आग का ईंधन हमने इंसान और पत्थर को बना दिया। दुनिया की 2000 डिग्री सेंटीग्रेड तुम्हें बर्दाश्त नहीं, जो जलाकर राख करने के लिए तुम्हारे लिए काफी है, वो जहन्नम की आग 1,38,000 सेंटीग्रेड ज्यादा हरारत वाली होगी। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, इस आग के खौफ से, इस जहन्नम की आग के खौफ से क़यामत के दिन बड़े अपनी ज़बानों पर ये जुमले लिए कांपते खड़े रहेंगे, अल्लाहुम्मा रब्बी सल्लिम, अल्लाहुम्मा रब्बी सल्लिम, अल्लाह हमें अमन दे, अल्लाह अल्लाह हमें अमान दे, अल्लाह हम ना बचा ले, अल्लाह। कौन कहेंगे? बड़े बड़े फरी अल्लाह के बरगजीदा अंबिया अलैहिस्सलाम कहेंगे, रसूल कहेंगे। अरे रसूल जो मासूम अनिल खता है, अगर वो जन्नत में नहीं जाएंगे तो फिर कौन जाएंगे? अल्लाह के अंबिया, अल्लाह के रसूलों की ये कैफियत रहेगी क़यामत के दिन अल्लाह की जहन्नम को देखकर, तो हमारी और आपकी क्या होगी अंदाज़ा लगाओ, हमारा और आपका क्या अंजाम होगा। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा तहज्जुद की नमाज में नबी को रोता देखकर खुद रोया करती थी। हज़रत उमर बिन खत्ताब जब नमाज पढ़ते और इस आयत को पहुँचते, इन्न अज़ाब रब्बिका लशदीद, बेशक तेरे रब का अज़ाब बड़ा सख्त है, तेरे रब का अज़ाब बड़ा सख्त है, चीख मार कर बेहोश होकर नीचे गिर जाते। और हज़रत मुआज़ बिन जबल, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा, हज़रत उबादा बिन सामित, ऐसे जलीलुल क़द्र सहाबी जब जहन्नम की आयतें अल्लाह के नबी नमाजों में, मगरिब की, इशा की, फजर की नमाजों में जहन्नम की आयतों पर पहुँचते, नबी रो रो कर नबी की हिचकियाँ निकल,
सहाबा इकराम का रोना, सहाबा इकराम की चीखें निकल जाती, इतना ज़्यादा वो लोग रोया करते थे। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मर्तबा एक ऐसे लोहार की रास्ते से गुजरे जहाँ पर कुल्मी, क्या बोलती, कुल्मी, जो आग को, लोहे को गर्म करके हथौड़े लेकर मारने का जो दुकान होता है, उसके सामने से अब्दुल्ला इब्न मसूद एक दिन गुजरे। उस आग को देखे, जहन्नम की आग को याद करके रोते बैठ गए। हजरते अता सलीमी रज़ी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि जब इनके पड़ोसियों ने आग जलाने के लिए तंदूर तैयार किया, उस तंदूर को देखकर रोते रोते बेहोश हो गए। हजरते रबी सारी जिंदगी कभी वो हंसे नहीं, हमेशा रोया करते थे। रातों को बिस्तरों में करवटें बदल बदल कर रोया करते थे। इनसे पूछा गया क्यों रोते हो? हजरते रबी कहते हैं कि जहन्नम की आग के बारे में जब मैं याद करता हूँ मुझे कभी नींद नहीं आती। हमारे नबी की कैफियत सुनिए, हमारे नबी भी रातों को करवटें बदल बदल कर रोते थे। अम्मा आयशा पूछती हैं, अरे अल्लाह के नबी क्या हो गया आपको? क्या आपकी तबीयत बिगड़ गई या आपके बदन में कोई तकलीफ हो रही है? क्यों करवटें बदल बदल कर रो रहे हैं? अरे अल्लाह के नबी क्या हो गया आपको? नबी अलैहिस्सलाम कहते, मेराज की रात में जहन्नम की आग के नज़ारे जो मैंने किए थे याद आ गए। अल्लाह की कसम, जिन आंखों ने जहन्नम के नज़ारे किए हो, भला उन आंखों में सुकून की नींद कैसे आ सकती है? कौन कह रहे? कायनात के पैगंबर रहमतुल्लिल आलमीन का कहना है। कैसे नींद आ सकती है? सुकून की नींद कैसे आ सकती है? इन आंखों ने अल्लाह की जहन्नम को देखा। अल्लाह अकबर। हमारे नबी इस कदर रोया करते थे। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, दुनिया में ये जितने भी बिदात करने वाले हैं, जितने भी बिदाती हैं, अल्लाह की कसम क़यामत के मैदान की हरारत इनको बर्दाश्त नहीं होगी। प्यास के मारे हल्लक में कांटे आते रहेंगे। ये चीख चीख कर कहेंगे, अरे अल्लाह के नबी प्यास बुझाइए। अल्लाह के नबी इनको प्यास बुझाने ले जाएंगे। जिब्राइल अमीन इनको निकाल कर भिरकाएंगे, कहेंगे, अरे अल्लाह के नबी आपके गुजरने के बाद आपके दीन को इन्होंने बदल के रख दिया, नई नई बिदातें इन्होंने पैदा कर दी। अल्लाह के नबी क्या कहेंगे? सोहकन सोहकन लिमन गैयर आबादी, दूर कर दो इनको मेरी निगाहों से, उम्मत मोहम्मदिया से खारिज कर दो इनको। अल्लाह अकबर। जितने बिदाती होंगे वो कभी अल्लाह की जन्नत में नहीं जहन्नम में जाएंगे। जितने मुशरिकीन रहेंगे अल्लाह की जन्नत में नहीं जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस मैदान महशर से उन बिदातियों को, ऐसे मुशरिकों को उठाकर भूखे प्यासे जहन्नम में मुंह के बल पटकेगा। सूरह मरियम में अल्लाह कहता है, व नसूकुल मुजरिमीना इला जहन्नम विरदा। 80 पर 6 नंबर आया सूरह मरियम में अल्लाह कहता है, और मुजरिमीन को हम भूखे प्यासे उठाकर मैदान महशर से जहन्नम में पटक देंगे। अल्लाह अकबर। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, जहन्नमी आदमी जब जहन्नम के करीब लाए जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला इनको जहन्नम के अंदर ले जाने से पहले कहा जाएगा, ज़रहुम याकुलून व यतमत्तऊ व युल्हीहिमुल अमलु फसौफ यअलमून। ये सूरह अल हिज्र की 3 नंबर की आयत है। छोड़ो इन्हें, हलाल खाएं, हराम खाएं, खूब मज़े उड़ाएं, झूठी कस्में खाएं, झूठी उम्मीदों में ज़िंदगी गुजारे। अरे छोड़ो इनको। दुनिया में जैसा चाहे खाते थे, हलाल मालूम नहीं, हराम मालूम नहीं, दुनिया में क्या जायज़ क्या नाजायज़ मालूम नहीं, चुप खाते थे, ज़िंदगी गुजारते थे। छोड़ो इनको, जाकर अजाब का मज़ा चखेंगे जहन्नम के अंदर। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला खया फरमाता है, खलीलुम मा यतज़क्करून। मेरे कम बंदे ऐसे हैं जो नसीहत हासिल करते हैं। खलीलम मा तज़क्करून। मेरे कम बंदे ऐसे हैं जो हकीकत में इबरत हासिल करते हैं। अल्लाह से डरने वाले, इबरत हासिल करने वाले, जिंदगी पर तक़वे के मुताबिक गुजारने वाले, ये वो लोग हैं जो अल्लाह की कुरान की आयतों से अपनी ज़िंदगी को संवारने वाले हैं। दुनिया में हलाल हराम खाने वाले, यतीमों का माल खाने वाले, बेवाओं का माल खाने वाले, प्रॉपर्टियां हड़प कर करके खाने वाले, लोगों का कोंपा डुबाने वाले, ऐसी वैसी झूठी कस्में खाकर प्रॉपर्टी अपने नाम करने वाले, डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट रेडी करने वाले,
अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला सूरह निसा की 10 नंबर आयत में कहता है, इन्नल्लज़ीना याकुलूना अम्वालल यतामा ज़ुल्मा इन्नमा याकुलूना फ़ी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौना सईरा। जो लोग दुनिया में किसी यतीम का माल जुल्म से खाते हैं, अनकरीब वो भड़कती हुई अंगार में जाएंगे, वो अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहे हैं। यतीमों का माल खाने वाले, लोगों का जुल्म डुबाने वाले, यतीमों के नाम पर मदरसे के चंदे कर कर को लपट को निगलने वाले, मस्जिदा का चंदा कर को बिल्डिंगा बनाने वाले, कारा में फिरने वाले, लोगों की कौम की अमानतों में खियानत करने वाले, अल्लाह कहता है उलाइका याकुलूना फी बुतूनिहिम मिनन नार, ये लोग अपने पेट में जहन्नम की आग भर रहे हैं। व सयस्लौना सईरा, अल्लाह की भड़कती हुई आग में ये लोग जाएंगे, भड़कती हुई अंगार में अल्लाह इनको उठा कर डालेगा। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला इस कुरान के ज़रिए दुनिया में कहता है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को आसान कर दिया था तुम्हारे लिए, इबरत हासिल करने के लिए, जिंदगी संवारने के लिए। फ़हल मिन मुद्दकिर, क्या कोई था तुम में नसीहत हासिल करने वाला? क्या कोई है तुम में नसीहत हासिल करने वाला? अल्लाह बार बार कहता है, लेकिन हम नसीहत हासिल करने तैयार नहीं। हमारे दिलों पर, हमारे कानों पे अल्लाह की आयतें असर नहीं करती, हमारी आयतें, कुरान की आयतें हमारे दिलों पर असर नहीं करती। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम में इंसान को डालेगा। सूरह दुखान की 40 पर 9 नंबर आयत में अल्लाह कहता है, ज़ुख इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम, मज़ा चक जहन्नम का, इसलिए कि तेरे अल्लाह ने दुनिया में जितनी बातों से तुझे डराना था डरा दिया, जितनी बातों से आगाह करना था करा दिया। तेरा रब बड़ा गालिब और बड़ा हिकमत वाला है। दुनिया में जब तक अल्लाह ने तुझे डराया तो डरा नहीं, अब ले मज़ा चक। अल्लाह ताला मज़ा चखने के लिए छोड़ देगा। लोग कहते हैं, लोग समझते हैं कि हम तो बड़ी चालबाजियां चलते हैं, हम तो बड़ी होशियारियां करते हैं। अल्लाह सूरह अनफाल की 30 नंबर आयत में कहता है, वयमकुरूना वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, ये लोग ईमान वालों के साथ चाल चलते हैं, अल्लाह भी चाल चलता है। याद रखना, अल्लाह की चाल बड़ी बेहतरीन होती है। अल्लाह के सामने होशियारी तुम्हारी नहीं चलेगी। दुनिया में मक्कारी से जिंदगी नहीं गुजारना, चालबाजियों से ईमान वालों को धोखा ना देना। वक़द मकरल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फ़लिल्लाहिल मक्रु जमीआ, जितने भी इनसे पहले के लोग गुजर गए, बड़ी बड़ी चालें चले, लेकिन याद रखना, फैसला कुन चाल अल्लाह तबारक व तआला के कब्ज़े कुदरत में होती है। सारी की सारी तदबीरें अल्लाह के इख्तियार में होती हैं। जो लोग दुनिया में बहुत बड़ी बड़ी चालें चलते हैं, बड़े बड़े मकरो फरेब के काम करते हैं, अल्लाह कहता है वो मकरू मकरन कुब्बारा, तुम्हारी बड़ी बड़ी चालों को अल्लाह उठाकर जहन्नम में पटक देगा। दुनिया की चालें आखिरत में तुम्हारे को जहन्नम से नहीं बचा पाएंगी। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम के अंदर जब लोगों को लाकर झोंका जाएगा, कहा जाएगा वत्तकुन नारल्लती उइद्दत लिल काफिरीन, डरो उस आग से जिसका वादा हमने काफिरों से कर रखा है। उस आग से डरो जिसका वादा हमने काफिरों से कर रखा है। वत्तकुन नारल्लती, डरो उस, बचो उस आग से, उइद्दत लिल काफिरीन, काफिरों से हमने इस जहन्नम का वादा कर रखा है। सूरह आल इमरान की 131 नंबर आयत। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला काफिरों से वादा कर रूम बोल रहा। कतो काफिर किसे बोलती? आयतों को सुनकर इनकार करने वाला, हदीसों को सुनकर इनकार करने वाला, इसे काफिर बोलती। और अल्लाह ताला जहन्नम में जब जहन्नमियों को डालेगा, एक बड़ा गड़ा नहीं कि जिसमें अल्लाह ताला उठाकर डाल दे। जहन्नम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला छोटे छोटे सुराख, उन सुराखों में जैसे मेख बोलती, क्या बोलती, कीला मेख, ये दीवारों में लकड़ी में रखकर हथौड़ी लेकर मारते हैं ना, अल्लाह ताला कहता है ऐसे जहन्नम के सुराख होंगे। जहन्नमी आदमियों को इस आग के सुराख में रखकर फरिश्ते हथौड़े लेकर मार मार कर इसे ऐसे ठोसेंगे जैसे एक लकड़ी के भाले के ऊपर नेज़ा की अन्नी डालकर उसके ठोसा जाता है।
ऐसे जहन्नमी आदमियों को इसमें डालकर ठोंसेंगे। वअअतदना लिमन कज़्ज़ब बिस्साअति सईरा, अल्लाह तबारक व तआला जो शख्स क़यामत का झुटलाने वाला होगा भड़कती हुई आग में जाएगा। अल्लाह की जहन्नम से इनकार करने वाले भड़कती हुई आग का ईंधन बनाए जाएंगे। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, दुनिया में फहाशी करने वाले, फिल्में देखने वाले, जिना करने वाले, रातों को ब्लू फिल्मों के वेबसाइट ओपन करने वाले, गंदी गंदी फिल्में देखने वाले, दूसरों को फॉरवर्ड करने वाले, लड़कियों से चैटिंग करने वाले, औरतों से अय्याशी करने वाले, अल्लाहु अकबर, ऐसे मर्दूदों, ऐसे फहाश, ऐसे बदकारों, ऐसे गुनहगारों के लिए अल्लाह जहन्नम की आग तैयार करके रखा है। अल्लाह पूछता है सूरह फुरकान की 15 नंबर आयत में, खुल अज़ालिका खैरुन अम जन्नतुल खुल्दिल्लती उइदल मुत्तकून, मेरे नबी पूछिए इनको, क्या इनके लिए वो जहन्नम अच्छा है या वो जन्नत उनके लिए अच्छी है जिस जन्नत का वादा हम मुत्तकियों से कर रहे हैं, जिसमें हमेशा हमेश रहेंगे। पूछो क्या इनको जन्नत चाहिए या जहन्नम चाहिए। खुल अज़ालिका खैरुन अम जन्नतुल खुल्दिल्लती उइदल मुत्तकून, मुत्तकियों से जिसका वादा किया गया है, क्या वो जन्नत चाहिए या ये जहन्नम इनको चाहिए। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में हमने खूबसूरत बना को पैदा किया। सूरह वत्तीन वज़्ज़ैतून में अल्लाह तबारक व तआला कहता है, लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को बड़ी बेहतरीन शक्ल देकर पैदा किया। लेकिन बाज़ औरतें हैं जो ब्यूटी पार्लर जाकर आईब्रो कराती हैं, बाज़ औरतें हैं अपने दांतों में खिलाल पैदा करती हैं, बाज़ औरतें हैं जो अपने बालों में वेग लगाकर डुप्लीकेट बाल लगाते हैं, बाज़ औरतें हैं जो बारीक कपड़ा पहनकर अपने बदन को गैरों को दिखाती हैं, बाज़ औरतें हैं जो अपने बदन पर खुशबू लगाकर गैर मुहरिमों को सुंगाकर अपनी जानिब मायल करती हैं। अल्लाह के नबी क्या बोले, कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलात, अल्लाह ताला ऐसी औरतों को जो बारीक कपड़ा पहनकर नंगी दिखती हैं या अपने बदन का खुशबू सुंगाकर गैरों को माइल करती हैं, जन्नत में जाना तो दूर किनार, जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगी। ऐसी औरतें जानियाँ हैं, जानियाँ हैं, जानियाँ हैं। आईब्रो करने वाली मेरी बहनों, बारीक लिबास पहनने वाली मेरी बहनों, और अपने बदन की ज़ेब व ज़ीनत शादियाँ में, वलीमे में, मंगनिया में गैर मुहरिमों को दिखाने वाली औरतों, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे बदन को उठाकर जहन्नम की आग के हवाले करेगा। तुम्हारा बदन तुम्हारे शौहर की अमानत है, तुम्हारी खूबसूरती तुम्हारे शौहर की अमानत है। आज हम कौम के सामने जाना हो तो बहुत ज़्यादा मेकअप करके जाते हैं, गैरों के सामने, गैरों की शादियों में, लेकिन शौहर के सामने हम बिल्कुल बहुत बेकार बनकर रहते हैं। ना हमारी खूबसूरती उनके लिए हम दिखाते हैं, ना उनके लिए बन संवरते हैं, ना उनको हम खुश करने की कोशिश करते हैं। जो औरत अपने शौहर की नाफरमानी करेगी उसका दिल दुखाएगी। अल्लाह के नबी कहते हैं उसकी नमाज, उसका रोज़ा, उसका हज, उसकी ज़कात उसे जन्नत नहीं दिला सकेगी, उसकी शौहर की नाफरमानी उसे जहन्नम में ले जाएगी। याद रखना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि जब इंसानों को जहन्नम में डाला जाएगा, काफिर ये तमन्ना करेंगे, या लैतनी कुन्तु तुराबा, हाय हमारी बर्बादी, हम मिट्टी हो जाते, कितना अच्छा होता, ये जहन्नम के अंदर हम क्यों आ गए। जहन्नम में आकर मरने से, जीने से, यहाँ तड़पने से बेहतर था ऐ काश हम मिट्टी हो जाते। तमन्ना करेंगे काफिर। मेरे भाइयों, जब काफिरों को उठाकर डाला जाएगा, लोग कहेंगे हाय हमारी बर्बादी, हम दुनिया में अल्लाह की इताअत करते, रसूल की इताअत करते, आज जहन्नम वालों में से नहीं होते। अफसोस करेंगे, पछताएंगे। अल्लाह तबारक व तआला के नबी दुनिया में अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिए। अल्लाह कुरान में कहता है, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासि नज़ीरन व बशीरा। सूरह सबा की 28वीं आयत में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह कहता है, हमने नहीं भेजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मगर सारी दुनिया के इंसानों जिन्नातों के लिए डराने वाला, खुशखबरी देने वाला मुकम्मल नबी बनाकर हमने उनको भेजा। नबी की नबूवत आई, या अय्युहन्नास,
اللہ کے نبی نے فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میں تم سب کے لیے اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، اللہ کی آنکھ سے ڈرو۔ تبارک الذی نزل الفرقان، بابرکت ہے وہ ذات جس نے ہمارے نبی پر فرقان یعنی قرآن نازل کیا، علی عبدہ، ہمارے نبی پر، لیکون للعالمین نذیرا، ساری دنیا والوں کو اس قرآن کے ذریعے ڈرا سکے، اللہ کے کلام کے ذریعے ڈرا سکے۔ ہمارے نبی ہم کو ڈرائے، قرآن کی آیتیں بتائے، لیکن ہم کتنے گئے گزرے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جہنم سے نہیں ڈرتے۔ ارے جہنم تو بہت بعد میں آئے گی، پہلے تم کو اٹھا کر قبر میں ڈالا جائے گا۔ قبر میں اللہ تبارک و تعالیٰ دو فرشتوں کو مقرر کر رکھا ہے، دو فرشتے جسے منکر نکیر کہتے ہیں، کرامن کاتبین، نیکی بدی لکھنے والے دنیا کے فرشتے، خبر کے فرشتے منکر نکیر۔ یہ دو فرشتے قبر میں کیسے؟ اندھے بہرے، ان کو دکھائی بھی نہیں دیتا، ان کو سنائی بھی نہیں دیتا، ہاتھ میں ہتھوڑا لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے سوال کرنے کا حکم دیا، یہ سوال کرتے ہیں، جواب اگر صحیح ملا اللہ کے حکم سے چھوڑتے ہیں، نہیں ملا اللہ کے حکم سے ڈال کر کوڑتے ہیں قبر کے اندر۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں منکر نکیر فرشتے کے ہاتھ میں جو گرز ہوتا ہے، ساری دنیا کے انسان و جنات مل کر وہ گرز نہیں اٹھا سکتے۔ اگر وہ گرز لے کر کسی پہاڑ پر مار دیا جائے، احد پہاڑ پر اگر مار دیا جائے، پورا پہاڑ آٹا آٹا ریزہ ریزہ بن جائے گا۔ اللہ کہتا ہے علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، نہایت ہی سخت ترین فرشتے جو قبر میں جہنم کے اندر اللہ نے منتخب کر رکھا ہے، بے رحم بہت بھیانک فرشتے۔ حضرت اکرمہ فرماتے ہیں جب جہنم کے قریب لوگوں کو لایا جائے گا، 4 لاکھ فرشتے عذاب دینے کے لیے اسے گھسیٹ کر اندر لے جائیں گے۔ 4 لاکھ فرشتے، لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون۔ اللہ تعالیٰ سورہ تحریم کی 6 نمبر آیت میں کہتا ہے یہ فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، یہ وہی کرتے ہیں جس کا حکم اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہے۔ میرے دین اور اسلامی بھائیوں، جہنمی آدمی یہ دیکھ کر کہیں گے لو انہم کانوا یہتدون، کاش دنیا میں سیدھے راستے کی ہم پیروی کر لیتے، آج جہنم میں نہیں آتے۔ پچھتائیں گے، بہت پچھتائیں گے۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی کہتے ہیں جو سانپ جو بچھو جہنمی آدمی کو ڈسنے کے لیے اللہ جہنم میں منتخب کرے گا، اگر وہ ایک سانپ دنیا میں ڈس مار دے، دنیا کی دھرتی پر ڈنک مار لے، قیامت کی صبح تک یہ زمین ہریالی اگانا بند کر دے گی۔ اتنا بھیانک پوائزن اور زہریلا وہ سانپ ہوگا، ایک بار دنیا میں ڈس لے زمین پر پوری دھرتی ہریالی اگانا بند کر دے گی۔ اتنا زہریلا سانپ ایک بار ڈسے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے 40 سال تک چیخے گا وہ آدمی، 40 سال تک چیخے گا۔ میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں سورہ مائدہ کی 91 آیت میں اللہ کہتا ہے فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، کیا اب بھی باز نہیں آؤ گے؟ کیا اب بھی حرام کھانا نہیں چھوڑو گے؟ کیا اب بھی نمازاں اپنی زندگی میں نہیں شروع کرو گے؟ کیا اب بھی ٹخنے سے اوپر کپڑا نہیں پہنو گے؟ نوجوانوں، اسٹائلہ مارنے والوں، اللہ کے نبی نے کہا جو شخص ٹخنے سے نیچے کپڑا پہنے گا اللہ کی نگاہ کرم اس پر نہیں ہوگی، اللہ اس حصے کو اٹھا کر آگ میں ڈبا دے گا۔ ارے جہنم کے جوتیاں ابو طالب کے پیر کے تلووں کو لگیں گی تو کھوپڑی میں کا بھیجا پکے گا، تمہارے ٹخنے تک کے پیروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ٹخنے کی ہڈی کے برابر اگر تم کو جہنم میں ڈبا دے، تمہاری کیفیت کیا ہوگی؟ اللہ سے ڈرو، اپنے اعمال کو سدھارو، اپنے گناہوں سے باز آ جاؤ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ انسان جہنم کے اندر ایسے عذاب سے چیخ مارے گا فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، چکو اس عذاب کا مزہ، اے ظالموں، اے جہنمیوں، آج تمہیں بچانے کے لیے کوئی نہیں آئے گا، آج تمہیں کوئی بھی نہیں بچا پائے گا۔ سورہ فاطر کے 37ویں آیت میں اللہ کہتا ہے فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، تمہیں کوئی نہیں بچائے گا، اے ظالموں، اے ظلم کرنے والوں، آج تم جہنم کی آگ میں تڑپو گے۔ اللہ اکبر۔ میرے دین اور اسلامی بھائیوں،
इस जहन्नम के आग में जब लोग चिल्लाएंगे वनादो या मालिकुल यखजिया अलैना रब्बुक, ऐ मालिक, ऐ जहन्नम के दारोगा, तुम्हारा रब हमको इस जहन्नम में बर्बाद कर दिया तो कितना अच्छा होगा, क्यों हमको बर्बाद नहीं करता, क्यों हमको अजाब से तड़पा रहा है। जहन्नमी पुकार कर मालिक नामी फरिश्ते को बोलेंगे तो मालिक फरिश्ता बोलेगा इन्नकुम माकिसून, इन्नकुम माकिसून, ऐ जहन्नमियों, इस जहन्नम में तुमको हमेशा हमेशा रहना पड़ेगा, यहाँ तुम इसी तरह रहोगे, ना अजाब में जियोगे ना मरोगे, अल्लाह ताला इसी तरह अजाब में तड़पाता रहेगा। सूरह ज़ुखरुफ की 77वीं आयत में अल्लाह ताला नकल करता है इन्नकुम माकिसून, इस जहन्नम के अंदर हमेशा हमेशा तुम तड़पते ही रहोगे। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, इस जहन्नम के अजाब के बारे में अल्लाह कुरान में किसी जगह अजाबुन अलीम कहा, दर्दनाक अजाब है जहन्नम का अजाब, किसी जगह अजाबुन शदीद कहा, सख्त तरीन अजाब होगा ये कहा, किसी जगह अल्लाह अजाबुन अजीम कहा, ये बहुत बड़ा अजाब है। लोगों, इसे केयरलेस मत लो, इसे मामूली में मत लो, ये जहन्नम उतनी मामूली चीज नहीं है। इत्तखुन्नार, इत्तखुन्नार वलो बिशिक्कि तमरतिन फमन लम यजिद फबिकलिमतिन तय्यिबतिन, रवाहुल मुस्लिम। अल्लाह के नबी मुस्लिम शरीफ की हदीस में कहते हैं, लोगों, एक खजूर ही सही अल्लाह के राह में सदका दो, अल्लाह तुम्हें जहन्नम से बचा लेगा। अगर तुम्हारे पास सदका देने के लिए एक खजूर भी नहीं है, लोगों से अच्छी बात करो, एक अच्छी बात करना भी अल्लाह तुम्हें जहन्नम से बचने का सबब और जरिया बना देगा। इतना रहीम है हमारा अल्लाह, इतना करीम है हमारा अल्लाह। मेरे भाइयों, इस दुनिया के अंदर अल्लाह, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास बयान करते हैं, अल्लाह के नबी जहन्नम से बचने की दुआएं हमें ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान की सूरतें सिखाते हैं। अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन्नार, अल्लाह हमें जहन्नम से बचा, अल्लाह हमें दोज़ख से बचा, अल्लाह तेरी आग से बचा। जो 3 मरतबा जहन्नम से ये पनाह मांगने वाली ये दुआ पढ़ेगा, अल्लाह क़यामत के दिन जहन्नम को इजाज़त देगा सिफारिश करने का, वो जहन्नम सिफारिश करेगी, इलाही ये आदमी मेरे इससे 3 बार पनाह मांगता था, इसे दूर कर दे। जब भी जन्नत मांगो तो 3 बार मांगो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नह। या अल्लाह जन्नत अता कर, या अल्लाह मैं तुझसे जन्नत का सवाल करता हूँ, अल्लाह मुझे जन्नत अता कर। अल्लाह जन्नत से कहेगा, अरे जन्नत तू इसके हक में सिफारिश कर, जन्नत सिफारिश करेगी। अल्लाह ये जब भी मांगता तो 3 बार मुझसे मेरा सवाल करता, अरे अल्लाह इसे मेरे अंदर दाखिल कर, अल्लाह जन्नत के अंदर उसे दाखिल करेगा। जहन्नम से 3 बार पनाह मांगो, रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्ना अज़ाबहा काना गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रा व मुक़ामा। लोग, मेरे मोमिन बंदे वो हैं जो अल्लाह की जहन्नम से पनाह तलब करते हुए ऐसी दुआएं करते हैं, अल्लाह ये तेरा आग चिमटने वाला बड़ा बुरा ठिकाना, अल्लाह हमने इससे फेर दे, इससे बचा ले, ये दुआ करते हैं। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, हज़रत मालिक बिन दीनार कहा करते थे, अगर मेरी ज़िंदगी में लोग मिल जाए मैं सारी दुनिया फैला दूंगा, लोगों को ये ऐलान कराने के लिए, लोगों अपने आप को जहन्नम से बचाओ, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ, डरो उस आग से जिस आग का ईंधन अल्लाह ने इंसान और पत्थर को बना रखा है। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, दुनिया में जब तक जियो तो नेकियों की काम करो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी ने कहा, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्ल अजर व मन दल्ला अला सवाइन फलहु मिस्ल अजर। जो नेकी की बीज डालेगा सारी नेकियां करने वाले का अजर उसे देगा, जो बुराई की बीज डालेगा सारी बुराई करने वालों का गुनाह बीज डालने वाले को देगा। दुनिया में आदम के 2 बेटे काबिल ने हाबिल का कत्ल कर दिया। दुनिया में जितने भी मर्डर होंगे उस कत्ल का खून का पहला हिस्सा अल्लाह काबिल को देगा, उसके बाद कत्ल करने वाले मर्डर करने वाले कातिल को अल्लाह देगा। मेरे भाइयों, जो आग जो जहर खा के मरेगा जहन्नम में अल्लाह जहर दे देगा, वो हमेशा जहर खाता रहेगा। जो छुरी से अपने पेट में भोंक कर मरेगा अल्लाह उसके हाथ में छुरी देगा, हमेशा वो भोंकता ही रहेगा, अल्लाह उसे वही अजाब में मुलविस कर देगा। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला कहता है, वला यज़लिमु रब्बुका अहदा,
اس جہنم میں اللہ کسی انسان کو ناحق نہیں ڈالے گا، کسی پر اللہ ظلم نہیں کرے گا، ہر انسان اپنے کیے اعمال کی وجہ سے جائے گا، اللہ کسی پر ظلم نہیں کرے گا۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی ہم کو اس جہنم سے ڈرنے کی تلقین کرتا ہے۔ ہمارے نبی کہا کرتے تھے، یا فاطمہ، یا بنی ہاشم، یا بنی قریش، یا عمت رسول اللہ، اے میرے خاندان کے لوگوں، اے میرے قبیلے کے لوگوں، اے میری پیاری بیٹی فاطمہ، اے میری پیاری بیٹی فاطمہ، انقذی نفسک من النار، اللہ کی جہنم سے بچنے کا توشہ تو دنیا میں بنا لے۔ فإنی لا املک لکم من اللہ شیئا، میری بچی میں جہنم سے تجھے بھی نہیں بچا سکتا، تیرا باپ ہو کر بھی تجھے جہنم سے نہیں بچا سکتا۔ ہمارے نبی اپنی بیٹی کو نہیں بچا سکتے تو دنیا کے یہ دیگر لوگ جن پر بھروسہ کر کے لوگ جیتے ہیں کہ یہ ہم کو جہنم سے بچا لیں گے، وہ ہم کو جنت میں دلا دیں گے، کوئی نہیں دلائے گا، کوئی نہیں بچائے گا سوائے اللہ عز و جل کے۔ جو توحید پرست رہیں گے وہی جنت میں جائیں گے، جو مشرکین رہیں گے وہ سب جہنم میں جائیں گے۔ میرے دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، ان ہؤلاء یحبون العاجلہ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، یہ لوگ جلدی حاصل کرنے والی دنیا کی محبت کے پیچھے پڑے ہیں، جبکہ اس کے بعد آنے والی بھیانک جہنم کے عذاب کے بارے میں دنیا میں بھول بیٹھے ہیں یہ لوگ۔ ان ہؤلاء یحبون العاجلہ، جلدی ملنے والی دنیا کی محبت کے پیچھے لوگ پڑے ہیں۔ وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا، جو بہت بعد ان کے لیے جہنم کا عذاب آنے والا ہے یہ بھول بیٹھے ہیں۔ سورہ دہر کی 27ویں آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، میرے دین اور اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں جب بھی کسی کو نعمت دیتا ہے اللہ کا شکریہ ادا کرنا سیکھو۔ اللہ کہتا ہے، خلیلا من عبادی الشکور، میرے بندوں میں بہت کم بندے ہیں جو میرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اے میرے بندو جتنا بھی میں دوں، جیسے بھی حالت میں تم کو رکھا ہوں، میرا شکریہ ادا کرنا سیکھو۔ اگر تم شکریہ ادا کر کر کے کھاؤ گے مزید نعمتوں سے مالا مال کر دوں گا، اگر تم میری نافرمانی کرو گے ان عذابی لشدید، یاد رکھنا میرا عذاب بڑا سخت ہے، میرا عذاب بڑا سخت ہے، میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا اگر کوئی میری نافرمانی کرے گا۔ میرے دین اور اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں بار بار قرآن مجید کے ذریعے کہتا ہے، قل، میرے نبی کہہ دیجئے، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا دنیا میں جاننے والے نہیں جاننے والے برابر ہو سکتے؟ نہیں۔ اللہ نے کہا قرآن مجید کے اندر، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، سورہ فاطر کے 28ویں آیت میں کہتا ہے، بے شک میرے بندوں میں سب سے زیادہ ڈرنے والے علماء ہیں۔ یاد رکھنا، علماء سے مراد مدرسے کی ڈگری لے کر آنے والے نہیں، ہر وہ لوگ جو علم حاصل کیے، دین کا علم حاصل کرنے والے، قرآن کا علم حاصل کرنے والے، حدیث کا علم حاصل کرنے والے۔ اللہ کہتا ہے میرے بندوں میں سب سے زیادہ ڈرنے والے علماء ہیں، وارثین انبیاء ہیں اور جاننے والے ہیں، کیونکہ جاننے والے نہ جاننے والے جیسے برابر نہیں ہو سکتے، جنتی اور جہنم ویسے برابر نہیں ہو سکتے۔ میرے دین اور اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس جہنم کے اندر جب لوگوں کو لا کر ڈالے گا تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے سورہ نساء کی 17 اور 18 نمبر آیت میں، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما، جو لوگ جانے انجانے میں گناہ کرتے ہیں پھر اللہ سے توبہ کر کے قریب ہو جاتے ہیں، اللہ ان کو معاف کرتا ہے اور ان کو اپنی رحمت سے قریب کر لیتا ہے۔ اللہ زبردست حکمت والا، جاننے والا ہے۔ دوسری آیت میں اللہ کہتا ہے، وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، ان کے لیے توبہ نہیں ہے جو جان بوجھ کر بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، کبیرہ گناہ کرتے ہیں۔ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدُهُمُ الْمَوْتِ، جب موت ان کے نزدیک آتی ہے، قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ، کہتے ہیں یا اللہ اب میں توبہ کروں گا۔ موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ کر توبہ کرتے ہیں۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ، اللہ کہتا ہے ایسے لوگوں کے لیے کوئی توبہ نہیں ہے۔ سکرات کی حالت میں کی گئی توبہ اللہ قبول نہیں کرتا۔ جب انسان کے اللہ کے آخری غرغرارے شروع ہوتے ہیں توبہ کے دروازے اللہ بند کر دیتا ہے۔ میرے دین اور اسلامی بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں
کہ ہم لوگ جہنم سے نہیں ڈرتے۔ ارے جنتی صحابہ ابو بکر صدیق، عثمان غنی، عمر فاروق، علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہم، عبد الرحمن بن عوف، حضرت زبیر بن عوام، طلحہ بن زبیر، سعد بن ابی وقاص، حضرت سعید بن زید، ایسے عشرے مبشرہ اللہ کی جہنم کو یاد کر کے رویا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی کے الصادق الامین، دنیا میں سب سے زیادہ سچ بولنے والے، پیغمبر کی زبان سے جنت کی بشارت پانے والے ابو بکر کہا کرتے تھے کاش میں کسی مومن کی پیشانی کا بال ہوتا، اللہ کے سامنے پکڑا نہ جاتا۔ عمر بن خطاب کہتے تھے کاش میں کوئی کنکرا ہوتا، اللہ تعالیٰ کے سامنے حساب نہ دینا پڑتا۔ عثمان غنی کہتے تھے اے خبر تیرے اندر جب عثمان کو لا کر ڈالیں گے پتہ نہیں تیرے ساتھ کیا ہوگا۔ اتنا روتے تھے کہ داڑھی آنسوؤں سے بھیگ جاتی تھی حضرت عثمان غنی کی۔ کون ہے یہ صحابہ؟ ابو بکر سے اللہ کے نبی کہتے ہیں اے ابو بکر جنت کے 8 دروازوں سے اللہ تجھے بلائے گا، تو جنتی ہے۔ اے عمر میں نے معراج کی رات میں جنت کے اندر محل تمہارا دیکھ کر آیا ہوں۔ اے عثمان اللہ تعالیٰ ایک بار نہیں کئی بار تجھے جنت کی بشارتیں سناتا ہے۔ ایسے جنتی صحابی روتے تھے جہنم کو یاد کر کے۔ ہم کو کوئی بشارت نہیں ملی، ہم نہیں روتے، ہم اللہ کی جہنم سے نہیں ڈرتے۔ بولنے کے لیے بہت ساری باتیں ہیں لیکن عبرت کے لیے انسان کے لیے اتنا ہی اشارہ کافی ہے۔ اب جہنم میں لے جانے والے کون سے اعمال ہیں؟ 2 منٹ میری بات بول کر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ جو لوگ شرک کریں گے اللہ کی جہنم میں جائیں گے، جو لوگ جادو کریں گے اللہ کی جہنم میں جائیں گے، زکوٰۃ نہیں دینے والے جہنم میں جائیں گے، استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہیں کرنے والے، اپنی مال کا حق ادا نہیں کرنے والے جہنم میں جائیں گے، رشتہ داریاں کاٹنے والے جہنم میں جائیں گے، اور مرد ہو کر مردوں سے لواطت کرنے والے، قوم لوط کا کام کرنے والے نالائق لوگ جہنم میں جائیں گے، یتیم کا مال کھانے والے جہنم میں جائیں گے، میدان جنگ سے پیٹ پھیر کے بھاگنے والے جہنم میں جائیں گے، ناحق کسی کا مرڈر کرنے والے جہنم میں جائیں گے، نمازیں جان بوجھ کر چھوڑنے والے جہنم میں جائیں گے، بلا عذر رمضان کے روزے چھوڑنے والے، رمضان کے روزے نہیں رکھنے والے جہنم میں جائیں گے، زنا کرنے والے جہنم میں جائیں گے، والدین کی نافرمانی کرنے والے جہنم میں جائیں گے، سود کا لین دین کرنے والے، سود کا حساب کتاب لکھنے والے، سود کی گواہی دینے والے جہنم میں جائیں گے، پدپو کھانے والے جہنم میں جائیں گے، حاکم ہو کر کسی پر ظلم کرنے والے جہنم میں جائیں گے، تکبر کرنے والے جہنم میں، جھوٹی قسمیں کھانے والے جہنم میں، کسی پاک دامن عورت پر الزام لگانے والے جہنم میں، چوری کرنے والا، شراب پینے والا اور لوگوں سے زبردستی ٹیکس وصول کرنے والا، خودکشی کرنے والا، کتاب و سنت کے خلاف فیصلے کرنے والا، اور مرد ہو کر عورتوں کی مشابہت، عورتیں ہو کر مردوں کی مشابہت کرنے والے جہنم میں جائیں گے، حلالہ کرنے والا، حلالہ کرانے والا ملعون 1 نمبر کا جہنم میں جائے گا، ریاکاری کے لیے جو بھی لوگ عمل کریں گے یہ سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے، خیانت کرنے والا، تقدیر کا انکار کرنے والا، چغلیاں کرنے والا، غیبتیں کرنے والا، الزام تراشیاں کرنے والا، وعدہ خلافی کرنے والا، شوہر کی نافرمانی کرنے والی عورت، نوحہ کرنے والی عورت، میت پر چیخ مار مار کے رونے والی عورت، اللہ کی قسم اللہ کی جہنم میں جائے گی۔ اور ایسے لوگ جو کسی مسلمان کو تکلیف دیتے ہیں، اذیت دیتے ہیں، گالی کرتے ہیں، ان کو تکلیف پہنچانے والے، جھوٹی قسمیں کھانے والے، جوا کھیلنے والے، سٹہ بازی کھیلنے والے سب جہنم میں جائیں گے، یتیموں کا مال کھانے والے، ڈاکہ ڈالنے والے، ظلم کرنے والے، حرام کا کھانے والے، جھوٹ بولنے والے، رشوت کھانے والے، دیوس جس کی ماں بیٹی بہن بے پردہ گھومتی ہو اور اس دیوس کو غیرت نہیں پیدا ہوتی، ایسا دیوس، ایسا حرام خور جہنم میں جائے گا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں پیشاب کے چھینٹوں سے پرہیز نہ کرنے والے جہنم میں جائیں گے، دنیا کا علم، دنیا کا دولت کمانے کے واسطے دین کا علم حاصل کرنے والے، دین کا علم اللہ کی رضا کی خاطر حاصل کرنا چاہیے، جو لوگ دین کا علم دنیا کمانے کے لیے حاصل کرتا ہے جنت کی خوشبو بھی ایسا نہیں پائے گا، احسان جتلانے والے جہنم میں جائیں گے، دوسروں کے رازوں کو فاش کرنے والے، کسی پر لعنت کرنے والے، ستاروں سے فال کھولنے والے، تصویر اتارنے والے، تصویراں بیکار میں فوٹوਆਂ سیلفیاں اتارنے والے جہنم میں جائیں گے،
سرکشی کرنے والے، پڑوسیوں کو تکلیف دینے والے، کسی مسلمان پر ہاتھ اٹھا کر ہتھیار سے اشارہ کرنے والے، اور مرد ہو کر سونا یا ریشم کا کپڑا پہننے والے، غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرنے والے، اپنے باپ کے بجائے کسی اور کو اپنا باپ بتانے والے جہنم میں جائیں گے۔ ضرورت سے زیادہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا کام نہیں کرنے والے جہنم میں جائیں گے۔ اللہ کی تدبیر سے بے خوف رہنے والے، بلا عذر جماعت سے الگ ہونے والے، کسی کو دھوکہ دینے والے اور اللہ کے رسول کے صحابہ کو گالیاں دینے والے جہنم میں جائیں گے۔ ناحق لڑائی کرنا، ناپ تول میں کمی پیشی کرنا، صغیرہ گناہ سمجھ کر بار بار کرتے جانا، اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا، جاسوسی کرنے والے، شریعت کے خلاف چلنے والے، اتنے بدبخت لوگ جہنم میں جائیں گے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں الہی ہم سب کو جہنم میں جانے والے گناہوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ جنت میں جانے والے نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو نیک اور ایک بنا کر دنیا میں زندہ رکھ میرے مولا۔ جتنی حق اور سچ باتیں میں نے بیان کی ہیں تیرے فضل سے بیان کی ہیں، اللہ ان باتوں پر عمل کرنے کی، کہنے والے کو سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ الہی ہم سب تیری جنت کے طلبگار ہیں، تیری جہنم سے پناہ مانگتے ہیں۔ اللہ ہم مردوں عورتوں کو، اس کڑمور کے اجتماع میں شریک ہونے والے بوڑھے بچوں کو جنت الفردوس میں داخلہ دلا کر جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔